बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं एम बार स्पोर्ट्स। नाज़रीन, किसी भी मैदान के अंदर जब पॉलिटिक्स को शामिल कर लिया जाए या पॉलिटिक्स की एंट्री हो जाए तो फिर वो मैदान चाहे कोई भी हो वो मैदान गंदा हो जाता है। यही कुछ आजकल हाल हमारी क्रिकेट का हो चुका है। पाकिस्तान की क्रिकेट इस वक्त जिस हाल में है या जिस पोजीशन में है तो हर कोई जानता है, बच्चा बच्चा जानता है कि पाकिस्तान की क्रिकेट को बदनाम करने में या क्रिकेट को इस स्टेज तक लाने में किसका जो किरदार कितना है। और इस वक्त पाकिस्तान की जो ये सिलेक्शन कमेटी है या पाकिस्तान की जो क्रिकेट टीम है, इन्होंने जो बदतरीन परफॉर्मेंस दिखाई है दोनों सीरीज़ के अंदर, ट्राई सीरीज़ में और चैंपियन ट्रॉफी, वो चैंपियन ट्रॉफी जिसका हमें 29 साल बाद मौका मिला इस चैंपियन ट्रॉफी की मेज़बानी करने का। तो हालांकि होना ये चाहिए था कि हम इतने सालों बाद अगर हमें ये मौका मिला है तो हम इसकी हर एक एक खामी को पूरा करते। इस चैंपियन ट्रॉफी को जीतने के लिए, इस चैंपियन ट्रॉफी में इन रहने के लिए अपनी छोटी से छोटी खामी को भी हमें दूर करना चाहिए था। मगर आप सब ने देखा कि जब से चैंपियन ट्रॉफी का स्क्वाड ऐलान किया गया था तो उस स्क्वाड के ऊपर पहले दिन से ही तनकीद की जा रही थी। बार बार साबिक जो क्रिकेटर्स हैं वो इस खदशे का इजहार कर रहे थे कि आप इस स्क्वाड के साथ कभी भी सेमीफाइनल तक नहीं पहुंच सकते हैं। तो वही कुछ हुआ। पाकिस्तान ने 2 मैच खेले चैंपियन ट्रॉफी में, दोनों मैच हारने के बाद पाकिस्तान चैंपियन ट्रॉफी से शुरू होने से पहले ही चैंपियन ट्रॉफी से बाहर हो गया। तो अब पाकिस्तान ने दौरा न्यूजीलैंड करना है 16 मार्च से 5 अप्रैल तक। तो पाकिस्तान का जो सिलेक्शन कमेटी है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की, ये उसी हटदर्मी के ऊपर कायम रहते हुए, उसी पॉलिटिक्स के साथ खेलते हुए, इनको किसी किस्म की आवाम के तासुरात से, आवाम के जज्बात से कोई परवाह नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। इन्होंने उसी तरह जो पर्ची सिस्टम का करते खेलते हुए या सीट एडजस्टमेंट का एक नया फार्मूला पाकिस्तान क्रिकेट टीम के अंदर, पाकिस्तान की सिलेक्शन कमेटी के अंदर इनकी तरफ से आज सामने लाया गया है। ये इसको लॉन्च कर दिया गया। जो खिलाड़ियों को निकाला गया है या ड्रॉप किया गया वो इस तरीके के साथ ड्रॉप किया गया है कि उनकी सीट एडजस्टमेंट कर दी गई है, रद्दोबदल कर दिया गया है। आप इनको यूँ कह लें कि ना इनको ड्रॉप में कहा जाता है, ना इनको ये कहा जाता है कि ये जो है पाकिस्तान के इस स्क्वाड के अंदर शामिल हैं। तो इस स्क्वाड के ऊपर नाज़रीन अब जो साबिक खिलाड़ी हैं, साबिक जो क्रिकेटर्स हैं, इन्होंने बहुत ज़्यादा तनकीद करना शुरू कर दी गई है। अब ऐन मुमकिन है कि इस स्क्वाड के अंदर भी जो तब्दीलियां हैं वो की जाएं और तब्दीलियां करनी पड़ेंगी। साइम अयूब, फ़खर ज़मान की वापसी का एक बार फिर से शोर मचना शुरू हो चुका है कि इनको वापस स्क्वाड के अंदर शामिल करें। आप इनके बगैर आप किसी भी सूरत जो है इस जो दौरा न्यूजीलैंड है इसके अंदर भी अपनी कामयाबियां नहीं समेट सकते हैं। और फिर दूसरा जो आकिब जावेद साहब है हमारे हेड कोच, इनके हवाले से कहा जा रहा था कि दौरा न्यूजीलैंड के लिए ये हेड कोच नहीं होंगे, मगर आप सब ने देखा कि दौरा न्यूजीलैंड के लिए यही हमारे हेड कोच हैं। सकलैन मुश्ताक के हवाले से कहा जा रहा था कि सकलैन मुश्ताक जो हैं ये हमारे हेड कोच बनने जा रहे हैं, मगर इन्होंने हेड कोच बनने से माजरत कर ली। आखिर इन्होंने माजरत क्यों की है? क्या यूनुस खान को दौरा न्यूजीलैंड की सीरीज़ के बाद हेड कोच बनाया जाएगा? तमाम खबरों के ऊपर आज के इस वीडियो में डिटेल से बात करते हैं। आपसे गुजारिश है वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर आप लोग ने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब लाजमी कर दें, साथ में बेल आइकन को दबा दें ताकि हर नए आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुँचते रहे। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक सवाल है, आप लोग बताएँ, क्या आपको नहीं लगता कि इस स्क्वाड के अंदर, T20 स्क्वाड के अंदर या ODI स्क्वाड के अंदर साइम अयूब की या फ़खर ज़मान की जो एंट्री है होनी चाहिए? क्या पाकिस्तान की जो ओपनिंग जोड़ी है फ़खर ज़मान, साइम अयूब, इनके बगैर पाकिस्तान कामयाबी हासिल कर सकता है? आपने कमेंट सेक्शन में ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नाज़रीन, आप सब लोगों ने देख तो लिया होगा जो गुज़श्ता रोज़ ODI और T20 के लिए पाकिस्तान क्रिकेट टीम की जानब से, क्रिकेट बोर्ड की जानब से स्क्वाड का ऐलान किया गया दौरा न्यूजीलैंड के लिए। मगर इस स्क्वाड के ऊपर जिस तरह चैंपियन ट्रॉफी के स्क्वाड के ऊपर पहले दिन से ही तनकीद की जा रही थी, तो इसी तरह अब इस स्क्वाड के ऊपर भी तनकीद की जाना शुरू हो चुकी है। नाज़रीन, जो सिलेक्शन कमेटी है, सिलेक्शन कमेटी ने चंद ऐसे प्लेयर्स हैं जो नए हैं, डोमेस्टिक में अच्छे खासे परफॉर्म कर रहे हैं। इनकी परफॉर्मेंस को देखते हुए भी इन्होंने अपनी आंखें बंद कर रखी हैं। आमिर जमाल बहुत ज़बरदस्त प्लेयर हैं, अच्छी ये डोमेस्टिक खेल रहे हैं। फिर इसके साथ साथ अजान अवैस हैं,
ان کے نام کے اوپر بھی جو سلیکشن کمیٹی انہوں نے آنکھیں بند کر رکھی ہیں. حالانکہ یہ جو اذان اویس ہیں یہ قائد اعظم ٹرافی میں اچھا خاصا پرفارم کر رہے ہیں. قائد اعظم ٹرافی کے اندر انہوں نے بہت زبردست جو ہے اپنی جو پرفارمنس ہے وہ دکھائی ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ فیصل اکرم، کامران غلام کو انہوں نے ناظرین شامل نہیں کیا ہے. کامران غلام کو نکالا، ان کو شامل کرنا چاہیے تھا. تو اسی طرح ناظرین ساجد خان کے والے سے بہت زیادہ شور مچایا جا رہا. آپ سب لوگ بھی یہ کمنٹ میں بتاتے ہیں اور اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں کہ ساجد خان جو پاکستان کے پاس اس وقت بیسٹ سپنر ہیں، وسیم اکرم جیسے جو کرکٹرز ہیں وہ چیخ کے تھک گئے ہیں، یہ کہہ کے تھک گئے ہیں کہ بھائی آپ لوگ ساجد خان کو اپنے اسکواڈ کے اندر ٹیم میں شامل کیوں نہیں کر رہے. ساجد خان جیسے سپنرز بولر کی اس وقت پاکستان ٹیم کو بہت زیادہ ضرورت ہے. ہمارے جو سابق فاسٹ بولر محمد عامر، انہوں نے ناظرین جو ہے T20 کے لیے نئے کپتان کا نام دے دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جو اس وقت T20 کا کپتان بنایا گیا سلمان علی آغا، ان کو کپتان نہیں بنانا چاہیے تھا. نجی ٹی وی چینل سے گفتگو کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ آپ نئے چہروں کی بات کر رہے ہیں تو محمد حارث بہترین آپشن ہیں. محمد حارث اس وقت کپتانی کے لیے بہترین آپشن تھے، ان کو استعمال کرنا چاہیے تھا. پاکستان اکیڈمی پاکستان شاہینز ابھی چیمپئن ٹرافی کے لیے پریکٹس میچز میں وہ کپتانی کر رہے ہیں. محمد حارث جو ہیں تو ان کو کپتان بنانا چاہیے تھا. پھر دوسری طرف جو احمد شہزاد ہیں، انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے کپتان بنانا ہی تھا تو سائم ایوب کی طرف جائیں. جن لوگوں کی جگہ ٹیم میں نہیں بن رہی آپ نے انہیں کپتان بنا دیا. مگر ان لوگوں کو آپ کی ٹیم سے نکالنا چاہیے تھا. یہ لوگ ذمہ دار تھے پاکستان کو چیمپئن ٹرافی سے باہر کرنے کے لیے، تو آپ یہاں پہ بھی جو ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنے کے اوپر تلے ہوئے ہیں. آپ لوگوں کی جو اس وقت آپ لوگوں میں اتنی ہمت ہی نہیں ہے کہ آپ ان کرکٹرز کو اپنے اسکواڈ سے اپنی ٹیم سے نکال سکیں. راشد لطیف نے کہا کہ شاداب خان کی بولنگ کا گراف تیزی سے نیچے گیا ہے. حارث اچھے اوپنر ہیں، آسٹریلیا میں اچھا کھیل چکے ہیں، زلمی سے بھی بیٹنگ کرتے ہیں. جب مارکیٹ میں نام آتا ہے تو اس کی ویلیو زیادہ ہوتی ہے. تو اسے جو پاکستان کے جو سیکشن کمیٹی ہے کرکٹ بورڈ کی، انہوں نے اگنور کیا. جو سابق وکٹ کیپر کامران اکمل ہیں، انہوں نے کہا کہ بند کمرے میں قومی ٹیم بنا کر اس کا اعلان کر دیا گیا، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. انہوں نے کہا کہ جو انہوں نے ٹیم بنائی ہے، کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہ ٹیم سلیکشن کی بنیاد کے اوپر کی گئی ہے یا انہوں نے گراؤنڈ میں جا کر لڑکوں کو دیکھ کر ٹیم بنائی ہو. یہ وہی بندے ہیں جو بند کمروں میں بیٹھ کر انہوں نے ٹیم بنا دی اور ٹیم بنا کے اس کا اعلان کر دیا. انہوں نے کہا کہ جتنے سلیکٹرز ہیں ان کے آگے پیپر دے دیا جاتا ہے کہ جو متفق ہے ہاتھ کھڑا کر دے، جس کے ووٹ زیادہ ہیں ٹیم کا اعلان کر دیتے ہیں. یہ تو حال ہے اس وقت ہماری جو کرکٹ ہے، ہماری اس وقت سلیکشن کمیٹی کا. تو دوسری طرف عاقب جاوید صاحب کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ ان کو جو ہے ہیڈ کوچ سے فارغ کیا جائے، محمد یونس کو لایا جائے. چونکہ اس سے پہلے ثقلین مشتاق کا نام سامنے آ رہا تھا، مگر انہوں نے دورہ نیوزی لینڈ کے اندر اپنی بدنامی کو جو اپنے سر نہ لینے کا فیصلہ کیا، کیونکہ جو اسکواڈ اعلان کیا گیا اس اسکواڈ کے ساتھ وہاں پہ بھی ہمیں بدنامی کا ہی منہ دیکھنا پڑے گا. اب جیسن گلیسپی ہیں، یہ ہمارے جو سابق ہیڈ کوچ ہیں، ان کی طرف سے ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ جاری کی گئی عاقب جاوید کے حوالے سے. انہوں نے کہا ہے کہ عاقب جاوید جو ہیں یہ جوکر ہیں. انہوں نے کہا کہ عاقب جاوید نے خود کوچ بننے کے لیے میرے اور گیری کے خلاف مہم چلائی، لگاتار تبدیلیوں پر ان کا بات کرنا مذاق سے کم نہیں ہے. اب عاقب جاوید صاحب کو جو ہے وہ خود ہی استعفیٰ دے دینا چاہیے. اپنی فیڈ بیک کا ذرا کمنٹ سیکشن میں لازمی ملیں گے اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.